everyone. I hope you all are very fine. Respected viewers, आज की वीडियो में हम इंग्लिश ग्रामर का सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक प्रीपोजिशन को डिस्कस करने वाले हैं। रेस्पेक्टेड व्यूअर्स, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं जैसा कि CSS, PCS, PMS, UPSC या किसी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। नाउ लेट्स स्टार्ट द वीडियो। रेस्पेक्टेड व्यूअर्स, प्रीपोजिशंस को हम मेनली दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले कैटेगरी का नाम है एकेडमिक प्रीपोजिशन और दूसरी कैटेगरी का नाम है कॉम्पिटिटिव प्रीपोजिशन। अब जो एकेडमिक कैटेगरी है इसमें आपके पास एट, ऑन, इन, इनटू, बिटवीन, अमिड, अमंग, बिसाइड, बिसाइड्स। जबकि अगर हम कॉम्पिटिटिव प्रीपोजिशंस की बात करें तो सबसे पहले हमारे पास वो कैटेगरी आती है वो वर्ड्स आते हैं जिनके साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं लगता, और दूसरी कैटेगरी हमारे पास वो एक फिक्स्ड प्रीपोजिशन लगता है। जबकि तीसरी कैटेगरी हमारे पास वो है जिसके साथ हम डिफरेंट टाइप्स के प्रीपोजिशंस लगा सकते हैं। रेस्पेक्टेड व्यूअर्स, अब सबसे पहले हमने एकेडमिक कैटेगरी की बात करनी है। उसमें भी हमने एट, इन, ऑन उठाया है। इनका सबसे पहला यूज हम देखते हैं टाइम के लिहाज से, कि जब हम टाइम की बात करते हैं तो कहाँ हम एट, कहाँ हम इन और कहाँ हम ऑन को यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले एट को देखते हैं। एट हमारे पास we use it when we talk about a specific time. एट का यूज हम उस वक्त करते हैं जब हम किसी वक्त, ठीक है, या लम्हे की बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, 8:05, 8:11:45, 8 midnight, 8 lunch time, 8 sunset। ठीक है, अब सबसे पहले इनके ऊपर सेंटेंसेस बनाने की कोशिश करते हैं ताकि ये हमारे पास क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। जिस तरह है 8:05 द मीटिंग विल स्टार्ट, यानी मीटिंग 5 बजे शुरू होगी। अब दूसरा है 8:11:45 द ट्रेन अराइव्ड एट द स्टेशन, यानी ट्रेन 11:45 पे स्टेशन पहुंची। नेक्स्ट देख ले, एट मिडनाइट एवरीवन वाज asleep, आधी रात को सब सो रहे थे। ठीक है, एट लंच टाइम आई यूजुअली गो फॉर अ वॉक, दोपहर के खाने के वक्त मैं आम तौर पर चहलकदमी या वॉक करता हूँ। ठीक है, एट सनसेट द स्काई टर्न्ड ऑरेंज, सूरज डूबते वक्त आसमान जो है वो क्या हो गया, वो नारंगी हो गया। रेस्पेक्टेड व्यूअर्स, दूसरी कैटेगरी है हमारे पास ऑन की। ऑन को भी हम टाइम के हवाले से देखेंगे। ऑन का यूज हम क्या करते हैं, वी यूज ऑन व्हेन वी टॉक अबाउट अ स्पेसिफिक डेट और अ स्पेशल डे, यानी ऑन का यूज हम किसी खास दिन, तारीख या मौके की जब बात करते हैं तो उस वक्त हम क्या यूज करते हैं, ऑन यूज करते हैं। सबसे पहला यूज इसका है डेज ऑफ द वीक, यानी हफ्ते के जितने भी दिन है, वो चाहे संडे हो, मंडे हो, ट्यूसडे हो, उसमें आपने किसका यूज करना है, ऑन मंडे, ऑन संडे, ऑन ट्यूसडे। तो सबसे पहले क्या आएगा, ऑन फ्राइडे, यानी जुमा के दिन। ये दूसरा है ऑन फ्राइडेज। ये फ्राइडेज क्या होते हैं, ऑन फ्राइडेज यानी बहुत सारे जुमे, जुमे के दिन। ठीक है, मतलब जो काम या हर वीक करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, ऑन फ्राइडेज। ठीक है, अब सिंपल है, ऑन फ्राइडे वी विल हैव अ टेस्ट, यानी जुमा को हमारा टेस्ट होगा। ऑन फ्राइडेज आई विजिट माय ग्रैंड पेरेंट्स, यानी जुमे के दिन मैं अपने दादा दादी से मिलने जाता हूँ। अब ये एक जुमा नहीं है, मतलब मैं कंटिन्यूसली जाता हूँ, तो मैं क्या लिख रहा हूँ, ऑन फ्राइडेज। मैं हर जुमे जाता हूँ तो मैं क्या लिखूंगा, ऑन फ्राइडेज। ठीक है, दूसरा यूज इसका है ऑन का कि हम इनको डेट के साथ भी यूज करते हैं। ऑन 16 मई 2012, आप जो भी डेट लिखते हैं उसके साथ आपने क्या करना है, ऑन का यूज करना है। ठीक है, ऑन 16 मई 2012 आई ग्रेजुएटेड फ्रॉम स्कूल, मैं स्कूल से क्या हुआ, फारिग हुआ। ठीक है, तीसरा उसका यूज है कि ऑन को हम यूज करते हैं स्पेशल डेज के लिए, खास दिन के लिए भी हम इनको क्या करते हैं, ऑन का यूज करते हैं। जिस जिस चीज में डेज आ जाए ना, वहां आपने क्या करना है, वहां आपने ऑन का यूज करना है। जिस तरह ऑन न्यू ईयर्स डे, ऑन माय बर्थडे, ऑन वैलेंटाइंस डे, ऑन ईद डे, ये तमाम वो चीजें हैं जिनके साथ जिसमें डे आ रहा है तो आपने वहां पे क्या यूज करना है, ऑन का यूज करना है। ठीक है,
جس طرح آن نیو ایئرز ڈے پیپل سیلیبریٹ آل نائٹ، یعنی نئے سال کے دن لوگ پوری رات جشن مناتے ہیں. آن مائی برتھ ڈے مائی فرینڈس گیو می گفٹس، یعنی میرے برتھ ڈے پر میرے دوستوں نے مجھے تحفے دیے. آن ویلنٹائنس ڈے پیپل ایکسچینج فلاورس، یعنی ویلنٹائن ڈے پر لوگ پھولوں کا تبادلہ کرتے ہیں. اب تیسرا یوز ہے ان کا. ان کا بھی ہم یوز پڑھیں گے ٹائم کے لحاظ سے. جب ہم کیا کریں، وی یوز ان وین وی ٹاک اباؤٹ ایئرز، ڈیکیڈ، سینچریز، سیزن، منتھ اور جنرل پیریڈ آف ٹائم، یعنی جب ہم سال، دہائی، صدی، موسم یا عمومی وقت کی بات کرتے ہیں تو ہم کس چیز کا یوز کرتے ہیں؟ ان کا یوز کرتے ہیں. ان 2012، ان 2011، ان 2001، ان دی 1990s. ٹھیک ہے، یعنی جب ہم نے کس چیز کی بات کرنی ہے؟ دہائی کی بات کرنی ہے. ٹھیک ہے، 1900 کی دہائی میں، 1800 کی دہائی میں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں ان دی 20th سینچری. جب ہم سینچری کی بات کرتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی ہم نے کس کا یوز کرنا ہے؟ ان کا یوز کرنا ہے. ان دی پاسٹ، ان کے ساتھ بھی ہم کیا یوز کرتے ہیں؟ ان کا یوز کرتے ہیں. اور ان ونٹر سیزنز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی ہم کن کا یوز کرتے ہیں؟ ان کا. تو جس طرح ہے ان 2012 I moved to کوئٹہ، 2012 میں کوئٹہ منتقل ہوا. ان دی 1990s ٹیکنالوجی grew rapidly، یعنی 1990 کی دہائی میں ٹیکنالوجی تیزی سے بڑھی. In the 20th century many inventions changed the world، یعنی 20ویں صدی کی کئی ایجادات نے دنیا بدل دی. ٹھیک ہے. In the past people traveled by horses. ٹھیک ہے، جو اکثر ماضی میں لوگ کس کے اوپر ٹریول کرتے تھے؟ گھوڑوں کے اوپر. In winter it often snow here، یعنی سردیوں میں اکثر یہاں برف پڑتی ہے. Respected viewers, we use it in certain fixed expression to refer to the present moment, specific point or exact occasions. ایٹ کا استعمال ہم ان مخصوص سنٹینسز میں بھی کرتے ہیں جس میں موجودہ لمحہ، خاص وقت یا ایک موقع کی ہم بات کر رہے ہو. ٹھیک ہے، جس طرح ایٹ دی مومنٹ، اس وقت. ٹھیک ہے، ایٹ دی منٹ، اس منٹ. ٹھیک ہے، ایٹ پریزنٹ، فی الحال. ٹھیک ہے، ایٹ دس ٹائم، اس وقت. ایٹ دا سیم ٹائم. سب سے پہلے ایٹ دی موومنٹ، آئی ایم بزی، اس وقت میں مصروف ہوں. ایٹ دی منٹ شی از ناٹ اویلیبل، فی الحال وہ دستیاب نہیں ہے. ایٹ پریزنٹ وی ہیو نو مور ٹکٹس، فی الحال ہمارے پاس مزید ٹکٹس نہیں ہے. ایٹ دس ٹائم دی شاپ از کلوز، اس وقت دکان بند ہے. ایٹ دا سیم ٹائم وی وانٹ ٹو بی کیئرفل، اس وقت ہمیں محتاط بھی رہنا چاہیے. ٹھیک ہے. اب دو یہاں پہ کنفیوژن ہے کہ ہم ایٹ ویکینڈ کا یوز کریں یا آن دی ویکینڈ کا یوز کریں. تو ریسپیکٹڈ ویورز یہ دونوں صحیح ہے. ایٹ ویکینڈ برٹش انگلش میں یوز ہوتا ہے، جبکہ آن دی ویکینڈ امریکن انگلش میں یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جس طرح ایٹ ویکینڈ وی وینٹ ہائکنگ، یعنی اکثر ہم ویکینڈ پہ کہاں جاتے ہیں؟ ہائکنگ پہ جاتے ہیں. آن ویکینڈ وی وینٹ ہائکنگ، یہ بھی ٹھیک ہے. نیکسٹ کیٹیگری ہے کنفیوژن کی، ایٹ نائٹ ورسز ان دی نائٹ. ایٹ نائٹ کو ہم عام طور پر رات کے وقت کے لیے استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، عام رات کے لیے. ان دا نائٹ کو ہم کیا کرتے ہیں کہ رات کے دوران پیش آنے والے کسی خاص لمحے یا واقعے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ ان دی نائٹ کو ہم یوز کرتے ہیں. ایگزامپل ہے ایٹ نائٹ آئی سلیپ ایٹ نائٹ، میں رات کو سوتا ہوں. I heard a strange noise in the night، میں نے رات کے دوران میں نے کیا سنی؟ ایک عجیب آواز سنی.